बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम फोकस पर खुश आमदीद कहेंगे। आपका होस्ट डॉक्टर मुदस्सिर अली आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, सियासत पाकिस्तान में सियासत की जो उतार चढ़ाव है वो आपने देखे होंगे और वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ पार्टियां बरसर इख्तियार रही और इस सफर में जो पाकिस्तान का सियासी सफर है इसके एक शायद हमारे साथ मौजूद है। आज हमारे साथ मौजूद हैं अजीज रहमान चंद साहब, जिनका तल्लुक जो है पीपल्स पार्टी से है। उनको आप प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह जी। जंग लगी हुई है, हर तरफ जंगी माहौल बना हुआ है। तो पहले भी आपने जंगें देखी हैं और अब ये जंग दोबारा देख रहे हैं। क्या कहते हैं कि जंग खत्म हो जाएगी जल्दी या अभी मजीद कुछ देखते हैं? हमारी दुआ है कि जल्द अज जल्द खत्म हो। जंगें कोई अच्छी चीज तो नहीं है ना, इससे मुल्क तबाह हो जाते हैं, बर्बाद होते हैं, इंसानियत खत्म हो जाती है, बेगुनाह लोग मारे जाते हैं और फिर ये एक मुसलमान मुल्क के ऊपर अटैक करना अमेरिका का, इसकी तो क्या समझते हैं कि इतना जमाना गुजर गया है, फलस्तीनियों को उनके हकूक नहीं मिले, ईरान के ऊपर पाबंदियां भी लगा के देख ली, आज भी जो जज्बा ईमानी है जिसकी दम पे आज भी जो है वो ईरान लड़ रहा है ताकि दुनिया की सुपर पावर जिसका कोई मुकाबला नहीं आज आपके सामने वो बेसिकली ये अमेरिका हमेशा ये मुसलमानों के खिलाफ रहा है। ये तो मुसलमानों को सोचना चाहिए ना कि हमने इसके साथ कैसा रवैया रखना है, क्या सलूक करना है। जितने बेगुनाह लोगों को फलस्तीन में मारा गया, कितने लोगों को शहीद किया गया, अब उसके बाद ईरान के ऊपर जो हो रहा है, जितनी भी इसकी मजम्मत की जाए कम है। लोग शहीद हो रहे हैं, बेगुनाह लोग मारे जा रहे हैं, बच्चे बच्चियां शहीद हो गई, स्कूल कॉलेजों के ऊपर अटैक हो रहे हैं। ये पूरी दुनिया में कभी जंगों में ऐसा नहीं हुआ जिस तरह वो कर रहा है। 160 बच्चियां उसको अपनी आखिरत भूली हुई है। तो कहते हैं कि जो ये सारा कुछ किया जा रहा है, अब तो चले ईरान की बारी, अगला नंबर पाकिस्तान का ऐसे सुनने में आता है। कैसे पहले भी बड़ी दफा सुना तो है, कैसे मुमकिन नहीं? पाकिस्तान के ऊपर तो उन्होंने पहले ही ट्राई करके देख ली थी इंडिया के थ्रू, तो वो शुक्र है अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमारे कायद शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एटम बम दिया। हमारी कायद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा ने पाकिस्तान को मिसाइल टेक्नोलॉजी दी, उससे उनका मुंह दूसरी तरफ हो गया इंडिया का। उनकी जरूरत नहीं हुई हमारी तरफ देखे। लोगों को कदर आई होगी कि एटॉमिक पावर होना क्या चीज होती है। दोनों कायदे वाम के भी जितना भी खराज तहसीन पेश किया जाए उतना कम है, और बीबी साहबा का उससे कायदे वाम से भी ज्यादा बड़ा काम है। अच्छा, अब कहा जाता है कि जो एटमी प्रोग्राम शुरू किया गया, जयालग साहब ने भी इसमें बहुत काम किया, फिर नवाज शरीफ साहब ने भी ऐसे धमाके किए, तो कितना किरदार कायदे वाम का था? आप क्या समझते हैं कि वो उनकी कितनी कंट्रीब्यूशन है? सारा इसमें रोल ही कायदे वाम जुल्फकार अली भुट्टो का था, या उसके बाद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का था, जिन्होंने मिसाइल टेक्नोलॉजी दी। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इजाज़त जाता है, हमारी क्यादत को जाता है। भुट्टो ने अपनी जान का नजराना दे दिया, मगर पाकिस्तान के दफा के ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर सौदेबाजी नहीं की। सही। अच्छा, जंग तो मशरक वस्ता में है, लेकिन असरात हमारे तक जो है वो आ रहे हैं, और कल ही आपके ऊपर जो यहाँ पे बम गिरा वो पेट्रोल का बम था, तो ये कितना इफेक्ट करेगा आम आदमी की? देखिए, आम आदमी को तो ठीक है, अमेरिका मुर्दाबाद के नारे तो लगाता है, लेकिन अब जब उसको महंगा पेट्रोल खरीदना पड़ेगा तो ये भी एक बड़ा मसला है। ज्यादती है, ये बर्दाश्त नहीं होगा अवाम के लिए। अल्लाह करे जंग थोड़ी तौर पे खत्म हो जाए और फिर दोबारा कीमतें अपनी नीचे वापस नहीं। पूरी दुनिया में ऐसा है, जो प्राइस बढ़ जाए कभी वापस नहीं। अल्लाह करे हालात ठीक हो जाए और प्राइस नीचे आ जाए। सही। तो वैसे आपका क्या असेसमेंट है, अभी मजीद ये बढ़ेगा? मतलब पेट्रोल प्राइसेस, आप अपने तजर्बे के मुताबिक, कारोबारी भी अब शख्सियत है, आपको कारोबार का वसी तजर्बा है, क्या समझते हैं कि कब तक ये? मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ना करे इससे भी और बढ़े। गरीब लोगों के लिए, मिडिल क्लास लोगों के लिए ज्यादा मुश्किल हो गई है। इतना महंगा लेके स्कूल बच्चों को छोड़ने जाते हैं, लेने जाते हैं। हमारा कल्चर में ये है ना कि पहले पूरी दुनिया में तो लोग बच्चे स्कूल बसों पे जाते हैं ना, इधर हमारे तो लोग खुद बाइक पे या गाड़ी पे छोड़ने जाते हैं बच्चों को। तो इसलिए अल्लाह ना करे और प्राइस बढ़े, यही रुक जाए। अब तो ये होता है ना कि अब सुबह जब स्कूल टाइमिंग होती है तो रोड ब्लॉक हुए होते हैं, ऐसे ही है, गाड़ियों के अंबार लगे होते हैं, ऐसे ही। जो
ایک سلسلہ ہے, بڑی بڑی گاڑیاں ہیں ایسے ہی ہیں. تو اب تو خیر پنجاب گورنمنٹ بھی بڑی بڑی گاڑیاں آفیسروں کو دے رہی ہیں اور فری پیٹرول بھی دے. اس کے حوالے سے آپ کا کیا خیال ہے کہ اتنی لگژریس جو ہے اپروچ جو ہے گورنمنٹ کی, کیا خرچیاں؟ نہیں, وہ ملک کے حالات ایسے ہیں جس لیے ان کو بڑی گاڑیاں انتظامیہ کو دی گئی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری ہوگا تو انہوں نے یہ اقدام اٹھایا نا, ادروائز تو کوئی نہیں یہ سوچتا نا کہ نجائز پیسے خرچ کیے جائیں. 2500 سی سی گاڑی افسران کو, یہ مطلب پہلے بھی یہ مراد تھی, اب بھی ہو گئی ہیں. صحیح, یہ ہونی چاہیے بیوروکریسی کے لیے, اتنا ضروری ہے, اس کے بغیر نہیں چل رہا. نہیں, اتنا بھی ضروری نہیں ہے. بھٹو صاحب کے وقت میں, بی بی صاحب کے وقت میں ہم نے خود دیکھا اپنی آنکھوں میں, کرولا کے اوپر آئی جی کو جاتے, چیف سیکرٹری کو, ہوم سیکرٹری کو, عام کاروں کے اوپر جاتے ہوئے. مگر اب وہ ٹرینڈ اور ہو گیا ہے. پھر ملک میں کچھ سیکورٹی کے بھی حالات ایسے ہیں کہ کچھ ضروری بھی ہو گیا سیکورٹی کے لحاظ سے. پچھلے دنوں میں تو بڑا شور رہا کہ حکومت کی تو شاہ خرچیاں اتنی ہیں کہ 10-10 ارب کے جہاز بھی لے رہے ہیں, اور جو پھر عوام کے اوپر کوئی خاص توجہ نہیں ہے. نہیں, عوام کے اوپر بھی وہ پنجاب حکومت کافی کام کر رہی ہے, یہ نہیں کہ وہ نہیں کر رہی. سیلاب کے اوپر انہوں نے بڑا کیا ہے, اور یہ سارے صوبے بڑا کر رہے ہیں. سندھ میں ہماری حکومت جو ہے وہ بہت زیادہ کام کر رہی ہے غریب آدمی کے لیے. ہاسپٹل بنائے, اسکول بنائے, کالج, یونیورسٹی ہیں, بہت کام ہو رہا ہے. صحیح. تو اچھا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پنجاب کے نسبتاً پہلے سے بہتر اب جو سی ایم پنجاب صاحبہ کر رہی ہے کام, آپ کو لگ رہا ہے ان کی پروجیکٹس جو ہیں یا ان کی جو گورننس کا سٹائل ہے, یہ اس سے کوئی عوامی کوئی بہتری آئے گی؟ جو بھی حکومت برسر اقتدار ہوتی ہے نا, اس کا یہ کلیم ہوتا ہے کہ میرے سے پہلے جو لوگ تھے میں ان سے بہتر کام کر رہا ہوں, اور یہ کام کیا, یہ کیا. تو یہ ہر حکومت جو بھی ہوتی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ سابقہ دور حکومت میں جو کوتاہیاں ہوئی تھی ہم وہ نہیں کر رہے, ہم یہ کر رہے ہیں, عوام کے لیے کر رہے ہیں. تو یہ ہر حکومت کا کلیم ہوتا ہے. پیپلز پارٹی کو کب موقع ملے گا عوامی خدمت کا؟ یہ کبھی ہوا نہیں ایسا, لیکن اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کب یہ ہوگا؟ نہیں, اب انشاءاللہ بلاول صاحب وزیر اعظم بنیں گے, پنجاب میں بھی حکومت پیپلز پارٹی کی بنے گی. وہ دن دور نہیں جب پورے ملک میں پیپلز پارٹی کا دوبارہ راج ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی ہی ایک ایسی سیاسی جماعت ہے جو ہمیشہ عوام کی بات کرتی ہے, غریب لوگوں کی بات کرتی ہے, مڈل کلاس کے لیے کام کرتی ہے, صحیح, ملک کے دفاع کی بات کرتی ہے. آپ وجہ فرما رہے ہیں, لیکن جو آپ کی پارٹی کے حوالے سے لاہور میں یا پنجاب میں زیادہ کامیابی نہیں دیکھتے ہم, کیا سمجھتے ہیں یہ کیسے اس گیپ کو فل کریں گے؟ اب آپ نے جیسے فرمایا کہ پنجاب میں بھی گورنمنٹ ہوگی, تو مطلب آپ کیسے یہ ممکن ہوگا؟ عوام تک پہنچ کے لیے آپ کا پیغام, یا اب دیکھیں, اب نیٹ ورک کی کمی ہے, لوگوں کی کمی ہے. اب دیکھیں نا کہ نیٹ ورک کی بھی کمی نہیں ہے, عوام کی بھی کمی نہیں ہے. اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں پنجاب میں گورنرشپ دی ہے, اور دیکھیے ہمارے گورنر صاحب کتنا کام کر رہے ہیں, کوئی اس کی مثال ہی نہیں ملتی. جب سے پاکستان بنا ہے اس وقت سے لے کے آج تک کسی گورنر نے اس طرح کام نہیں کیا جس طرح وہ کر رہے ہیں, اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کمال ہے نا. اور پیپلز پارٹی انشاءاللہ ملک میں اسی طرح چاروں صوبوں میں حکومت کرے گی. زرداری صاحب بھی آتے ہیں, اسٹریٹجیز تو بنتی ہوں گی یہاں پہ بہتری کے لیے, تنظیمی امور کے حوالے سے, پولیٹیکل سیٹ اپ کے حوالے سے. کوئی خاطر خواہ نہیں کامیابی ہو سکی, کیا اس کی ریزن کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وجوہات ہے جس کی وجہ سے آپ کو خاص طور پر سینٹرل پنجاب میں رسپانس نہیں مل رہا ہے؟ انشاءاللہ اب جب بھی الیکشن آئے گا, اب بلدیاتی الیکشن ہو یا جنرل الیکشن ہو, پاکستان پیپلز پارٹی پورے پنجاب میں, سینٹر پنجاب میں بھی اور جنوبی پنجاب میں بھی کامیابی حاصل کرے گی. بلاول صاحب وزیر اعظم بنیں گے, پنجاب میں بھی پیپلز پارٹی کی حکومت بنے گی. وہ دن دور نہیں جب لوگوں کو پتہ چل جائے گا. آج اگر پاکستان قائم دائم ہے, اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے, بزرگان دین کی طفیل,
कायदे अवाम और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वजह से है। जो उन्होंने कर दिया हमारे पाकिस्तान के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी अवाम के लिए, अपनी फौज के लिए, ये इससे बढ़कर आज तक किसी ने नहीं किया। अच्छा, अवामी हलकों में तो आप जरा मशहूर हो गए कि चले आप सियासी तौर पर एक्टिव हो या काम करें ना करें, आप फॉर्म 47 की वजह से गवर्नमेंट आ जाती है और ज्यादा एफर्ट करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के ऊपर यकीन रखती है। अवाम के वोट की ताकत से ही इंशाल्लाह जब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बरसे इक़्तिदार आई है, वो कायदे अवाम हो या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 2 मरतबा हुकूमत हो या प्रेसिडेंट ज़रदारी सब दूसरी मरतबा वज़ीर सदर पाकिस्तान बने हैं, तो ये पाकिस्तान के अवाम के वोट की बदौलत ही बने हैं। और इंशाल्लाह अब भी आने वाले इलेक्शन में, अभी पंजाब में बलदियाती इलेक्शन होने हैं, उसके बाद जनरल इलेक्शन होने हैं, जब भी इलेक्शन होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम के वोट से ही कामयाब होगी। क्या तैयारी है पीपल्स पार्टी की पंजाब में, क्या एक मुद्दे लेके आ रहे हैं? वो जो भी अब ये इन्होंने फाइनल करना है, जो भी ये फार्मूला अप्लाई करते हैं, इंशाल्लाह पीपल्स पार्टी हर यूसी में, हर मोहल्ले में, हर गली में भरपूर इलेक्शन लड़ेगी और पाकिस्तान के अवाम वोट देंगे। इस जंग के बाद तो और भी ज्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुकबूलियत हो गई है। उन्होंने देख लिया कि आज पाकिस्तान, शुक्र है अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह कायम दायम है। तो अल्लाह ताला के बाद बुजुर्गान दीन की दुआओं के सदके और कायदे अवाम ने जो कुर्बानी दी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने दी, प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब ने जो मुल्क के लिए किया है, इससे बढ़कर किसी पॉलिटिकल जमात ने इतनी कुर्बानियां नहीं दी, इतनी जद्दोजहद नहीं की मुल्क पाकिस्तान और पाकिस्तान के गरीब अवाम के लिए। अच्छा, लोकल गवर्नमेंट के हवाले से खास तौर पर पंजाब बहुत ज्यादा जो है वो डिस्कशन में रहा है कि पता नहीं इंतखाबात होने भी हैं या नहीं होने। मुस्लिम लीग नून की हमेशा कोशिश रही है कि किसी न किसी तरीके से इंतखाबात की तारीख आगे हो जाए या उसमें गुरकना पड़ जाए। आपको नजर आते हैं कि इंतखाबात हो रहे हैं? इंशाल्लाह होंगे जी, लाजमी होने, इंतखाब तो होने हैं इंशाल्लाह। बहुत सारी तरमीमें भी की गई उसके अंदर, मल्टीपल उसमें चीजें की गई। अच्छा, उसमें मेन जो एक चीज जो समझने वाली थी कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है, डीपीओ है या डीसी है, जो भी हमारे जिले के अफसरान होते हैं, वो हमेशा तो ये ताकत की जंग ही रही है कि जो नाज़म, मेयर या कोई भी जो लोकल नुमाइंदा जो सरबराह मुंतखब होता है, वो उनके इख्तियारात की ही आपस में मसला रहता है। तो आप क्या समझते हैं बेहतर मॉडल कौन सा है कि मुकम्मल तौर पर इख्तियार जमहूरियत नुमाइंदों को देना चाहिए या एडमिनिस्ट्रेशन को? अवामी नुमाइंदों को। अभी लेकिन पंजाब गवर्नमेंट ने तो दोबारा अमेंडमेंट कर दी है। नहीं, जब इलेक्शन इंशाल्लाह होंगे तो आप देखेंगे जो मुंतखब नुमाइंदा होता है वो तो मुंतखब नुमाइंदा ही होता है ना, और ब्यूरोक्रेसी को भी साथ लेके चलना होता है, उनके बगैर भी काम नहीं चलता। तो इसलिए इंशाल्लाह अवाम के राज होगा। एक आपको याद होगा मुशर्रफ दौर में जो नाज़मीन का एक फैसला था, उसमें ये था कि उन्हें मुकम्मल तौर पर बाख्तियार बनाया गया था, फिर बाद में ये डीसीओज वगैरह दोबारा एक्टिव कर दिए गए। तो ये हमेशा से ये लोकल गवर्नमेंट के हवाले से डिस्कशन रहती है। नहीं, अब इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे तो अवाम का ही राज होगा। जो अवामी नुमाइंदे जो कामयाब होके आएंगे वही इक़्तिदार जिनको मिलेगा वही अपने इख्तियारात इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, पीपल्स पार्टी जो है वो फेडरल गवर्नमेंट में भी आती है, तो आप फेडरल गवर्नमेंट की जो इस वक्त तक की परफॉर्मेंस है उससे आप मुतमिन है कि अवाम को रिलीफ मिला हो, अवामी मंसूबे या कुछ ऐसी चीजें जिससे अवाम सेटिस्फाई हो? इंशाल्लाह बिलावल साहब बनेंगे वजीर आजम, फिर अवाम को हम बहुत ज्यादा रिलीफ देंगे। जाहिर है मुश्किलात तो है ना जी, देखे ना इस वक्त महंगाई जितनी हो रही है, गरीब आदमी का जीना मुश्किल हुआ हुआ है, तो रिलीफ तो अवाम को मिलना चाहिए ना। और अल्लाह करे जल्दी इलेक्शन हो जाए। बिजली के बिलों से बिलबिला उठते हैं जो हाँ जी, तूफान महंगाई का बिजली के बिलों की वजह से खास तौर पर। हाँ जी, उसमें जो फिर सोलर पॉलिसी भी जो है वो थोड़ी अब रिवाइज कर दी है, नेट मीटरिंग खत्म कर दी गई है। तो अच्छा, बिलावल भुट्टो साहब, क्या आपको लगता है कि कब जो है वो पीएम बनने जा रहे हैं? क्या प्रोडिक्शन आपकी, क्या सियासी बसावत क्या कहती है, कब? जब भी इलेक्शन होंगे इंशाल्लाह बिलावल साहब वजीर आजम होंगे। अच्छा, कोई भी जब भी इलेक्शन होंगे, 27 में हो, 28 में हो, इंशाल्लाह बिलावल साहब वजीर आजम होंगे। नहीं, वो जो निजाम चलता है उसको चलना चाहिए, मुकर्रर वक्त पे इलेक्शन हो,
پاکستان کے عوام کو آزادانہ حق ملنا چاہیے کہ وہ اپنے محترم نمائندے پورے ملک میں وہ کرے, اور اس میں پھر انشاءاللہ پیپلز پارٹی اپنا رول ادا کرے گی, کامیاب ہوگی. اچھا, پانی کی کمی تو یقیناً پاکستان میں بڑا عام ایشو ہے, اور خاص طور پر جو اب صورتحال بنی ہے پاکستان انڈیا کی, جو ٹینشن کے بعد انڈیا نے مزید پانی روکنے کی جو ہے وہ سازش کرنی ہے اور کچھ روکا بھی ہے. تو آبی ذخائر کے بنانے میں پیپلز پارٹی ہمیشہ اپنے ایک نظریہ رہا ہے, تو اب کوئی تھوڑی تبدیلی آئی ہے کہ ڈیم بننے چاہیے, ڈیم کو جو ہے وہ اس کے اندر سیاست نہیں ہونی چاہیے. ہاں جی, وہ مرکزی حکومت ہو یا صوبائی حکومتیں ہوں, یہ ان کو چاہیے نا کہ وہ, کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ بڑے ڈیم بنائیں, مگرا ڈیم, ترویلا ڈیم کی طرح بہت بڑے ڈیم بنائیں. جہاں بھی موقع ملے آپ کو, جتنے بھی چھوٹے علاقائی طور پہ بن سکتے ہوں وہاں بننے چاہیے تاکہ عوام کو ریلیف ملے, لوگوں کو پانی ملے. وہ تو ایک متنازع چیز وہ چکی ہوئی ہے نا, تو اس لیے جو متنازع ہو جائے اس کو بار بار چھیڑنے کی ضرورت نہیں ہے. جو اس کے علاوہ بھی بے شمار ڈیم ہیں جو بننے چاہیے اور وہ بنے. بلکہ پیپلز پارٹی نے تو جو نہروں کے اوپر بھی کافی اعتراض کیا لاسٹ ایئر, بڑا اس پہ شور ہوا, سندھ گورنمنٹ نے بڑا اس کے اوپر سٹینڈ لیا, پارٹی نے سٹینڈ لیا کہ جو ڈاؤن اسٹریم جتنا پانی ہے وہ اس کے اوپر کوئی رکاوٹ نہ آتا, کہ ان کا کنسپٹ یہ تھا کہ جو اضافی پانی آئے گا برساتی ہو جائے گا. تو نہیں, لچک نہیں ہونی چاہیے. وہ جو اس پہ انہوں نے فیصلہ کیا پارٹی کی عادت نے, جناب پریزیڈنٹ صاحب نے یا بلاول صاحب نے, یہ ان کا سندھ کے عوام کا حق ہے, ان کو جتنا پانی مل رہا ہے وہ ان کا حق ہے, ان کو ملنا چاہیے, اس میں کٹوتی نہیں ہونی چاہیے. نہیں, وہ بے شک جو دیکھتا ہے ایوارڈ ہوا ہے کہ جس صوبے میں پانی ہے, اب تو اتنی ٹیکنالوجی آ گئی سر, اب تو ٹیلی میٹرک کی میئر ہو سکتا ہے, لیکن اگر اضافی پانی کسی کہیں نہروں میں یا کہیں پہ اسٹور کیا جائے اس پہ تو میرا خیال نہیں حرج ہونا چاہیے. نہیں, وہ ہر صوبے کو اپنا حق حاصل ہے کہ اپنے حصے کا جو بجٹ ہے وہ کیش کی صورت میں ہو, وہ خزانے کی صورت میں ہو, وہ پانی کی صورت میں ہو, جہاں مرضی استعمال کرے, وہ دوسرے کو حق کے اوپر ڈاکہ نہ ڈالے نا. صحیح. اچھا, اس کے علاوہ آج کل ایک نیا بھی موضوع زیر بحث ہے, نئے صوبوں کے حوالے سے بڑے تجربات ہوئے بھی, پہلے ڈسکشن بھی ہوئی, تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں نئے صوبے ہونے چاہیے پاکستان میں؟ سب سے پہلے تو جنوبی پنجاب کا صوبہ بننا چاہیے نا, جس کے اوپر کافی کام بھی ہو چکا ہے اور وعدہ بھی کیا ہے ساری جماعتوں نے, وہ بننے چاہیے نا, باقی اس کے بعد کی بات ہے. تو مرکز میں بھی آپ کی گورنمنٹ رہی ہے, تو اس وقت بھی یہ جنوبی پنجاب والا مسئلہ جو ہے وہ نہ حل ہو سکا, تو وہ صوبے میں جی صوبے میں جس کی حکومت ہوتی ہے اس کی اجازت لازمی ہوتی ہے نا, تو ہماری حکومت نہیں تھی اس لیے ہم اس وقت نہیں کر سکے نا. صحیح. تو باقی صوبوں میں بھی کوئی ڈویژن جیسے ہزارہ یا جو رورل سندھ ہے یا اربن سندھ, اس حوالے سے کوئی نہیں, ادھر کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. جس طرح نظام چل رہا ہے, سسٹم چل رہا ہے, بہت اچھا چل رہا ہے. ادھر مطلب انتظامی امور سے گنجائش نہیں ہے یا آبادی کے تناسب سے نہیں ہے, وسائل کے تناسب سے نہیں, سارے معاملے اس میں آ جاتے ہیں نا جی. جب آپ پنجاب کی ڈویژن کی بات کریں تو پنجاب والے بھی یہی کہتے ہیں, تو پھر اگر یہاں پہ لگے کہ پنجاب والے نہیں مانیں گے, آپ سندھ والے بھی نہیں مانیں گے, نہیں, وہ پنجاب کی آبادی زیادہ ہے, اس لحاظ سے میں نے عرض کیا نا کہ اگر بنانا ہی ہے آپ نے, شوق پورا کرنے ہے, تو جنوبی پنجاب کو صوبہ کا درجہ دیں, وہ بنائیں. بڑا ایک لیٹسٹ چیزیں نکلی ہوئی ہے کہ 34 صوبے بنا دی. اب کل تو ایک نیا وہ جو ہے وہ بحث شروع ہوئی ہے, یعنی چھوٹے صوبے بنا دیے جائیں ڈویژن لیول پہ, تاکہ یہ جو وسائل کے تقسیم ہے آسانی ہو جائے, جو وہاں پہ جو ایڈمنسٹریشن ہے ان کو بڑی آسانی ہو. نہیں, وہ تو کوئی بھی حکومت ہو, پنجاب کی ہو, مرکز کی ہو, اس کو چاہیے جس صوبے کا یا جس علاقے کا جو جتنا حصہ بنتا ہے اس کو ملنا چاہیے. یہ تو ہونا چاہیے. مگر یہ اربن سندھ اور رورل سندھ یا جو مطلب سندھ 1 یا 2 جیسے کراچی اور حیدرآباد کو علیحدہ کر کے اس طرح کا کوئی ہے منصوبہ زیر غور ہے؟ نہیں, کوئی ایسا نہیں ہے. پارٹی نہیں, کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. صحیح. اچھا, اس کے علاوہ 25ویں ترمیم, 26ویں, 27ویں ہو گئی, اب سننے میں آ رہا ہے کہ 28ویں ترمیم بھی جو ہے وہ زیر غور ہے, تو اس میں جو سب سے بڑا ٹارگٹ وہ جو ایک
کہا جا رہا ہے مجوزہ ڈرافٹ میں کہ 18ویں ترمیم میں دوبارہ کچھ تھوڑی بہت رد و بدل کرنے کا کوئی ارادہ ہے، تو اس حوالے سے پیپلز پارٹی کا کیا سٹانس ہے؟ پہلے بھی کافی پیپلز پارٹی نے رجسٹ کیا ہے پچھلی ترمیم میں۔ نہیں، پیپلز پارٹی تو نہیں اجازت دے گی نا کہ کسی صوبے کے ساتھ زیادتی ہو، وہ کوئی بھی ہو، پنجاب ہو، کے پی ہو، بلوچستان ہو، سندھ ہو۔ کہا جا رہا ہے اس حوالے سے مرکز کمزور ہو گیا ہے، صوبے کے پاس زیادہ اختیارات ہو گئے ہیں، تو صوبے کے پاس تو اب اپنے وسائل اتنے نہیں ہیں کہ وہ اپنے چیزوں کو مینج کر سکے۔ یہ ہر پاکستان کا شہری یہی کہتا ہے نا کہ اس کو حقوق ملنے چاہیے۔ اس بنا کے اوپر مرد حر آصف زرداری صاحب نے یہ 18ویں ترمیم میں صوبوں کو جو حق دیا ہے وہ ان کا حق بنتا ہے، جو دیا بہت اچھا دیا ہے، وہ رہنا چاہیے، اس پہ ان کو جو اختیارات دیے گئے ہیں۔ اس پہ ڈسکشن ہو گئی، NFC ایوارڈ ہے مثال کے طور پر، تو اگر اس کو دوبارہ ریویو کر لیے جائے تو کوئی حرج تو نہیں ہوگی؟ نہیں، جو چیزوں کے فیصلے ہو چکے ہوئے ہیں ان کو دوبارہ بار بار نہیں چھیڑنا چاہیے۔ صحیح، یعنی اس پہ پیپلز پارٹی کی بات نہیں جی۔ ناظرین ایک وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔